लॉर्ड मसीह यीशु की बाबरकत नाम में आपकी सलामती हो। गालबन आपने पिछली 2-3 वीडियोस जो हैं वो शादी के तल्लक से देखी होंगी इसी चैनल पर, और मैं उम्मीद करता हूं कि आपने ज़रूर देखी होंगी। अगर आपने नहीं देखी तो आप ज़रूर देखिएगा। आज मैं एक बड़े अहम मुद्दे पर बात करने लगा हूँ। बड़ी अहम एक बात है जो अक्सर सवाल किया जाता है, और वो है मसीहत के अंदर तलाक। यानी तलाक का क्या कॉन्सेप्ट है मसीहत के अंदर, या तलाक मसीहियों को देनी चाहिए, या अगर कोई देता है तो वो सही करता है या नहीं करता। इस तरह के जितने सवाल हैं मैं कोशिश करूंगा कि इस वीडियो के अंदर कुछ बातें आप तक पहुंचा सकूं। आप ज़रूर इस वीडियो को देखिएगा। अगर आपके दिल में कोई बात हो इस तल्लक से, इस वीडियो को देखने के बाद, तो आप कमेंट्स के अंदर ज़रूर उस बात को मेंशन कीजिएगा, ताकि हम उस सवाल के ऊपर वीडियो बनाकर हम उसको क्लियर कर सकें। कलाम मुक़द्दस की तरफ जब हम पढ़ते हैं तो कलाम मुक़द्दस के अंदर से हमें बहुत सारे रेफरेंस इस बारे में मिलते हैं। आज मैं आपके सामने चंद आयातें, चंद रेफरेंस जो है वो रखने लगा हूं, और मैं उम्मीद करता हूं कि उससे आपको बहुत बरकत मिलेगी। पहली रेफरेंस मैं आपके सामने रख रहा हूं मिलाकी की किताब के अंदर। जब हम पढ़ते हैं मिलाकी की किताब को तो कलाम मुक़द्दस के अंदर ये आखिरी किताब है पुराने अहदनामा की, और इसके बाद जो है वो नया अहदनामा शुरू हो जाता है, यानी किताब मुक़द्दस की जो तरतीब है उसके हिसाब से। और मिलाकी की किताब दूसरा बाब और उसकी 13वीं आयत से जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है, फिर तुम्हारे ईमान के सबब से खुदावंद के मज़बा पर आहो नाला और आंसुओं की ऐसी कसरत है कि ना वो ना तुम्हारे हदिये को देखेगा और ना तुम्हारे हाथ की नज़र को खुशी से कबूल करेगा। यहाँ पर एक बड़ा अहम नुक्ता जो है खुदा उसकी तरफ कलाम करते हुए हमारा ध्यान दिला रहा है कि तुम्हारे ईमाल जो हैं वो तुम्हारे हदियों नजरानों को भी वेस्ट कर देते हैं। ये भी एक अमल है, तलाक एक अमल है। जैसे निकाह एक अमल है, शादी एक अमल है, इसी तरह तलाक जो है वो भी एक अमल है। यानी एक बेटी या एक बेटा जब वो शादीशुदा हो जाते हैं तो बाद में उनको सेपरेट हो जाना कर दिया जाता है, या वो हो जाते हैं, और वो किस कानून के तहत होते हैं या बाद में वो क्या कहलाते हैं। जैसे दो लड़की और लड़का जब आपस में शादी करते हैं तो वो निकाह हो जाता है और उसके बाद शादीशुदा कहलाते हैं, लेकिन जब ये दोनों अलग अलग हो जाते हैं तो फिर तलाक याफ्ता कहलाते हैं। इस सारे अमल को मिलने को शादी और जुदा होने को तलाक कहा जाता है। तो यहाँ पर खुदा कहता है कि तुम्हारे अमाल के सबब से तुम्हारे हदिये जो है वो वेस्ट हो रहे हैं। आगे रहता है तुम भी तुम कहते हो कि सबब क्या है। सबब ये है कि खुदावंद तेरे और तेरी जवानी के बीवी के दरमियान गवाह है। सबसे पहली बात याद रखें कि मियाँ बीवी के दरमियान सबसे बड़ा जो गवाह है वो खुदा है, क्योंकि ये रिश्ता किसी इंसान ने नहीं बनाया, ये रिश्ता किसी इंसान की तरफ से क्रिएट नहीं किया गया, ये आइडिया किसी इंसान की तरफ से नहीं है, बल्कि खुदा का ये आइडिया है या खुदा का ये काम है जिसने ये ठहराया है। आदम और हवा को मियाँ बीवी या शौहर का रुतबा देना या बीवी का रुतबा देना ये खुदा के हाथ में था, और खुदा ने ये काम किया था। खुदाम कहता है सबसे बड़ा जो गवाह है मियाँ और बीवी के दरमियान वो खुदा है, वो खुदा का कलाम है। और इसीलिए किसी भी लड़की और लड़के की शादी के लिए निकाह का होना ज़रूरी है। यानी वो खुदा के घर में जाए और खुदा के मखसूस खादम जो हैं वो खुदा के कलाम को सामने रखकर उनसे इकरार लेते हैं। लेकिन सबसे बड़ा जो खुदा की हजूरी में उनका इकरार होता है, वहाँ पर सबसे जो मेन हस्ती, जो मेन पावर है वो खुदा है। कलाम कहता है कि तुम्हारा और तुम्हारी बीवी के दरमियान जो सबसे बड़ा गवाह है वो खुदा है। आगे क्या लिखा है, तूने उससे बेवफाई की है अगरचे वो तेरी रफीक और मनकूहा बीवी है। याद रखें आपकी बीवी मनकूहा बीवी यानी निकाह की हो वो जिसके साथ आपने, और क्या उसने एक ही को पैदा नहीं किया, बावजूद उसके पास और अरवा मौजूद थी, लेकिन उसने आपके लिए उस बीवी को पैदा किया, यानी शौहर के लिए बीवी को पैदा किया, यानी आदम के लिए हवा को पैदा किया। कहता है बावजूद इसके कि उसके पास अरवा मौजूद थी, और भी रूहें मौजूद थी, और भी ऑप्शन खुदा के पास मौजूद थे, लेकिन कलाम कहता है फिर क्यों एक ही को पैदा किया। फिर क्यों, सवाल किया क्यों खुदा ने एक ही को आपके लिए मखसूस किया है या आपके लिए पैदा किया है। इसलिए कि खुदा तरस नस्ल पैदा हो। खुदा का ये प्लान, ये मंसूबा है कि आप की जब शादी हो तो आपकी जो मनकूहा बीवी है उससे नस्ल पैदा हो, और सिर्फ नस्ल नहीं बल्कि खुदा तरस नस्ल पैदा हो।
یہ خدا کا منصوبہ تھا کہ زمین کو معمور و محکوم کرنا تھا، بھرنا تھا، اور زمین کو ایک خوبصورت طریقے سے رکھنا تھا۔ یہ خدا کا پلان تھا۔ بس تم اپنے نفس سے خبردار رہو اور کوئی اپنی جوانی کی بیوی سے بے وفائی نہ کرے۔ یہاں پر خاص طور پر شوہر سے کہا گیا ہے کہ اپنے نفس سے کیا رہو، خبردار رہو، اور کوئی اپنی جوانی کی بیوی سے بے وفائی نہ کرے۔ وہ اپنی بیوی کے ساتھ وفادار رہے، نہ کہ اس کو طلاق دیتا پھرے، نہ کہ اس کے خلاف جائے۔ کلام کہتا ہے کیونکہ خداوند اسرائیل کا خدا فرماتا ہے کہ میں طلاق سے بیزار ہوں۔ پہلا پوائنٹ جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، یاد رکھیں جب آپ طلاق دیتے ہیں یا لیتے ہیں، جب طلاق کے اندر آپ شامل ہوتے ہیں، تو یاد رکھیں یہ ایک ایسا عمل ہے جس سے خدا کا کلام کہتا ہے کہ خدا جو ہے وہ بیزار ہے۔ خدا نہیں چاہتا کہ یہ میاں بیوی جو ہیں وہ جدا ہوں یا ان کے درمیان طلاق ہو۔ خدا ایسے کاموں سے بیزار ہے، تنگ ہے، کیونکہ یہ خدا نے پلان کیا تھا، خدا کا منصوبہ تھا یہ۔ جب آپ ایک بیوی کو یا ایک شوہر اپنی بیوی کو، بیوی شوہر کو طلاق دیتی ہے یا لیتی ہے، تو آپ خدا کے پلان منصوبے کو کینسل کر دیتے ہیں، اس کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ خدا کے منصوبے کے خلاف کھڑے ہیں، آپ خدا کے خلاف کھڑے ہیں۔ اسی لیے خدا کہتا ہے میں طلاق سے بیزار ہوں، سیپریشن سے میں بیزار ہوں۔ جب ایک میاں بیوی آپس میں بن گئے ہیں تو بعد میں ان کو جو ہے وہ الگ الگ نہیں ہونا چاہیے۔ اگر ایسا کوئی کرتا ہے تو کلام کہتا ہے میں بیزار ہوں۔ تھینک یو لارڈ۔ آگے کیا لکھا ہے؟ اور اس سے بھی جو اپنی بیوی پر ظلم کرتا ہے، اس سے بھی بیزار ہے خدا، جو اپنی بیوی پر کیا کرتا ہے؟ ظلم کرتا ہے۔ کسی بھی طرح کا ظلم اگر شوہر ہوتے ہوئے کوئی شوہر اپنی بیوی پر کرتا ہے تو یاد رکھیں آپ صرف اس بیوی کو تنگ نہیں کرتے، آپ صرف اس بیوی پر ظلم نہیں کر رہے، بلکہ آپ خدا کو بھی ڈائریکٹ چیلنج کر رہے ہیں، اور خدا آپ کے اس کام سے بیزار ہے، وہ تنگ ہے۔ اور جب خدا تنگ آتا ہے، بیزار آتا ہے، تو ضرور کوئی ایکشن لیتا ہے۔ کلام میں لکھا رب الفاظ فرماتا ہے اس لیے تم اپنے نفس سے خبردار رہو تاکہ بے وفائی نہ کرو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ طلاق کی بڑی وجہ جو ہے وہ شوہر کا بیوی سے بے وفائی کرنا اور بیوی کا شوہر سے بے وفائی کرنا ہو سکتا ہے۔ یہ باتیں ہیں جو طلاق تک لے جاتی ہیں، یہ باتیں ہیں جو دونوں کو الگ ہونے کے لیے مجبور کر دیتی ہیں۔ اور جب ہم آگے پڑھتے ہیں بائبل مقدس میں سے متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل کو جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو اس کا پہلے 5 ابواب کے اندر مسیحی تعلیم پائی جاتی ہے، اور اس مسیحی تعلیم کے حصوں کے اندر ایک بڑا حصہ ایک بات یہ بھی ہے جس کو خداوند یسوع مسیح نے مینشن کیا، اور کلام فرماتا ہے متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کا 5واں باب اور اس کی 31 آیت میں لکھا ہے۔ جب آپ بائبل مقدس کو پڑھتے ہیں تو جب یہ آیت پڑھنے لگیں گے تو اوپر ہی ہیڈنگ کے اوپر جو ہے وہ لکھ دیا گیا ہے طلاق کے بارے میں تعلیم، یعنی یہ ایک تعلیم ہے جس کا ہونا انتہائی ضروری ہے۔ بعض دفعہ انسان کے پاس تعلیم نہیں ہوتی، وہ اس بارے میں اویئر نہیں ہوتا، اس کے پاس خدا کا کلام موجود نہیں ہوتا، اس کو سمجھ نہیں آتی کہ میں نے اس معاملے میں سے کیسے نکلنا ہے، یا میں کیا یہ جو کر رہا ہوں یہ صحیح بھی ہے یا نہیں۔ کلام کہتا ہے یہ بھی کہا گیا تھا کہ جو کوئی اپنی بیوی کو چھوڑ دے اس سے طلاق نامہ لکھ دے۔ خداوند یسوع مسیح نے مینشن کیا اس بات کو، کیونکہ یہ واقعی یہ بات پرانے عہد نامہ کے اندر لکھی ہے۔ موسیٰ کی شریعت کے اندر یہ باتیں لکھ دی گئی تھی کہ اگر تم کسی اپنی بیوی کو چھوڑنا چاہتے ہو تو اسے طلاق نامہ لکھ دے۔ آگے لکھا ہے لیکن میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ جو کوئی اپنی بیوی کو حرام کاری کے سوا، یہاں پر خداوند یسوع مسیح نے ایک ریزن بتا دی، یہاں پر ریزن بتا دی کہ حرام کاری یعنی بے وفائی، وہ بے وفائی کا دوسرا لفظ اس کو آپ کہہ سکتے ہیں۔ جب کوئی بے وفا ہوتا ہے تبھی وہ حرام کاری کی طرف جاتا ہے۔ کلام کہتا ہے اپنی بیوی کو حرام کاری کے سوا کسی اور سبب سے چھوڑ دے۔ آج میں بڑا آپ کا دھیان اس طرف لگانا چاہتا ہوں، جب لوگوں کی طلاق ہوتے ہوئے آپ دیکھتے ہیں یا لوگ طلاق دیتے ہیں یا لیتے ہیں، اس کے اندر سبب ڈھونڈے۔ اکثر مجھ سے جب یہ سوال کیا جاتا ہے تو میں اکثر لوگوں سے یہ کہتا ہوں کہ سبب کیا ہے، ریزن بتائیں۔ اور بعض دفعہ اس طلاق کی ریزن جو ہے وہ اس طرح کی نہیں ہوتی، بلکہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں، چھوٹے چھوٹے کام ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے معاملات ہوتے ہیں، چھوٹی چھوٹی اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں جن کو اگر چاہے انسان تو حل کر سکتا ہے۔ لیکن یہاں پر ایک نقطہ ضرور مینشن کر دیا گیا ہے، حرام کاری کے سوا اور دوسرے جتنے بھی ریزن ہیں وہ اتنے بڑے نہیں ہیں کہ کسی
बीवी को, यानी कोई शौहर अपनी बीवी को जो है वो तलाक दे। कलाम कहता है और इसी सबब से छोड़ दे और वो उससे ज़िना कराता है। जब कोई शौहर अपनी बीवी को इस सबब से छोड़ देता है कि वो काम नहीं करती, वो मेरी बात नहीं मानती, वो अपने मायके वालों की ज़्यादा बात मानती है, या वो मेरे घर वालों का ख्याल नहीं रखती, इसके अंदर हरामकारी शामिल नहीं है, तब वो अगर वो छोड़ देता है तो कलाम कहता है अगर वो छोड़ देता है तो वो उससे ज़ना कराता है। कितने सख्त अल्फाज हैं। अगर आप इसकी डीप में जाएं, थोड़ा सोचें इस बात को कि जब आप एक नुक्ता जो बता दिया गया हरामकारी का, उसके अलावा अगर जब कोई शख्स जो है वो तलाक किसी को देता है तो याद रखें उस बीवी को जब वो छोड़ देता है, जब वो आगे जाती है तो कलाम कहता है कि वो उससे ज़ना कराता है, और जो कोई उस छोड़ी हुई बीवी से, छोड़ी हुई से ब्याह करे वो ज़ना करता है। जब लोग तलाक याफ्ता औरत से शादी करते हैं तो ज़रूर मेरा आपसे कहना है कि आप ज़रूर उसकी रीज़न मालूम करें, किस रीज़न से जो है वो उस बीवी को, उस बहन को, उसको तलाक हुई। अगर तो वो तलाक जो है वो उसका रीज़न पीछे देखें, अगर वो उसको बिला किसी रीज़न के ही छोड़ दिया गया है तो इसका मतलब ये है कि वो अगली जो शादी है यहाँ पर इस आयत के मुताबिक वो तो ज़नाकारी में आ गई, वो तो दोनों ज़नाकार ठहरे। और करवाने वाला कौन है? जिसने बगैर उस बात को सोचे समझे उसको तलाक दे दी। कलाम जो है वो कहीं कहीं बहुत सख्त है, कहीं कहीं हमें बहुत नरम नज़र आता है, लेकिन अगर हम इसको फॉलो करें तो हमारी ज़िंदगी के लिए ये सारे असूल व कवानीन बनाए गए ताकि हम बेहतर तौर पर ज़िंदगी बसर कर सकें। मेरे बहन, मेरे भाई, आप ज़रूर इन बातों को गौर कीजिएगा, रखिएगा। मुझे नहीं पता आपकी ज़िंदगी कैसे चल रही है, आप शादीशुदा हैं या नहीं, हो सकता है आपके पास ये मामलात आते हों, लेकिन जब भी आपके सामने कोई मामला आए तो आप बाइबल मुक़द्दस को सामने ज़रूर रखें, और अगर आपको नहीं पता तो खुदा के खादमों से ज़रूर पूछें। कलाम मुक़द्दस में थोड़ा सा जब आगे बढ़ते हैं तो मत्ती रसूल की मार्फत ही लिखी गई अंजील, उसका 19वां बाब जब हम पढ़ते हैं, 3री आयत के अंदर लिखा है, और फरीसी उसे आजमाने को उसके पास आए और कहने लगे, क्या हर एक सबब से अपनी बीवी को छोड़ देना रवा है? ये आजमाने के लिए खुदावंद यीशु मसीह से सवाल किया था, यानी बीवी को छोड़ने का सबब क्या है? उसने कहा हर एक सबब से, हर एक सबब से आप अपनी बीवी को छोड़ नहीं सकते, क्योंकि इंसान होते हुए बीवी के अंदर, इंसान होते हुए शौहर के अंदर कमी कमज़ोरी हो सकती है। किसी बीमारी की वजह से आप नहीं छोड़ सकते, किसी कमज़ोरी की वजह से आप नहीं छोड़ सकते, किसी जगह पर वो आपकी बात नहीं समझ पा रही, उस जगह पर आप छोड़ नहीं सकते। आप समझा सकते हैं, आप दुआ कर सकते हैं, आप उसकी काउंसलिंग कर सकते हैं, आप छोड़ नहीं सकते। कलाम कहता है हर एक सबब से। सवाल किया गया, उसने जवाब में कहा, क्या तुमने नहीं पढ़ा कि जिसने उन्हें बनाया उसने इब्तदा ही से उन्हें मर्द और औरत बनाकर कहा। उसने खुदा के कलाम की तरफ ध्यान दिलाया, इससे पहले कि खुदावंद यीशु मसीह जवाब देते, इससे पहले कि उस फरीसी को उसके बारे में कुछ डिटेल बताते, उस फरीसी का ध्यान खुदा के कलाम की तरफ लगाया और उससे कहा, क्या तुमने नहीं पढ़ा? आज मेरा आपसे सवाल है, जब आप इस तरह के मामलात में जाते हैं, पढ़ते हैं, या आप इस तरह के मामलात में से गुजर चुके हैं, तो क्या आपने बाइबल मुकद्दस को पढ़ा? इस टॉपिक के बारे में, इस चीज़ के बारे में क्या आपने बाइबल में से सीखने की कोशिश की? और अगर नहीं की तो आपको करने की ज़रूरत है, आपको दोबारा से आपको इसको रिवाइज करने की ज़रूरत है। ये शरई मामलात हैं, आपको खादम के पास जाने की ज़रूरत है। आप किसी भी चर्च से आपका तल्लक क्यों ना हो, पहली बात तो हमारी मसीही कौम जब इस तरह के मामलात चीज़ों को करती है तो शॉर्टकट ढूंढते हैं। मैंने देखा है, रुपया पैसा देकर कुछ ऐसे खादम भी हैं जो इस तरह के काम करते हैं, तलाक कर भी देते हैं और निकाह कर भी देते, निकाह भी कर देते हैं, तलाक भी कर देते हैं, क्योंकि उनको पैसों की ज़रूरत होती है, क्योंकि वो पैसों के लिए सब कुछ कर रहे होते हैं। खुदा उनका इंसाफ करने वाला, खुदा उनसे पूछने वाला, लेकिन खुदा का कलाम हमें क्या कहता है? मुझे एक मसीही होते हुए इस पर गौर करने की ज़रूरत है। खुदा तलाक से बेजार है, तलाक हर एक सबब से नहीं हो सकती। कलाम कहता है इस सबब से मर्द बाप से और माँ से जुदा होकर अपनी बीवी के साथ रहेगा।
اس کا مطلب یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے اس کو پہلے یہ بات بتائی کہ دونوں میاں بیوی کا اکٹھا رہنا ضروری ہے۔ وہ باپ اور ماں سے الگ ہو کر، کہتا ہے جدا ہو کر اپنی بیوی کے ساتھ رہے گا، الگ ہونے کی بات نہیں، اور وہ دونوں ایک جسم ہوں گے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک جسم جب دونوں ایک ہیں تو ان کو الگ الگ کر دیا جائے؟ وہ دونوں ایک جسم ہوں گے، بس وہ دو نہیں بلکہ ایک جسم ہے۔ وہ چلتے پھرتے تو دو نظر آتے ہیں، لیکن اصل میں خدا ان کو ایک رکھتا بھی ہے، بناتا بھی ہے، سمجھتا بھی ہے۔ اور آج کے میاں بیوی کو بھی دونوں کو یہ اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آپ دو نہیں، آپ اصل میں ایک ہی ہیں خدا کی نظر میں، اور خدا نے آپ کو بنایا بھی ایک ہی ہے۔ ہاللیلویہ۔ اس سبب سے مرد باپ اور ماں سے جدا کر اپنی بیوی کے ساتھ رہے گا، اور وہ دونوں ایک جسم ہوں گے، پس وہ دو نہیں بلکہ ایک جسم ہیں۔ اس لیے جسے خدا نے جوڑا ہے اسے آدمی جدا نہ کرے۔ بعض دفعہ لوگ جو ہیں وہ اس کو جدا کرنے کی بہت جلدی ہوتی ہے ان کو، وہ بہت آگے آگے ہوتے ہیں طلاق ناموں میں، فیصلے کروانے میں۔ جسے خدا نے جوڑا ہے اسے آدمی جدا نہ کرے۔ آئیں کلام مقدس میں آگے پڑھتے ہیں۔ انہوں نے اس سے کہا پھر موسیٰ نے کیوں حکم دیا تھا کہ طلاق نامہ دے کر چھوڑ دی جائے؟ اس نے اس سے کہا موسیٰ نے تمہاری سخت دلی کے سبب سے، تمہارے دل سخت تھے، اس لیے موسیٰ نے یہ بات سخت دلی کے سبب سے جو ہے وہ یہ لکھ دی تھی، تم کو اپنی بیویوں کو چھوڑ دینے کی اجازت دی، مگر ابتدا سے ایسا نہ تھا، ابتدا سے ایسا نہیں تھا۔ موسیٰ نے اگر کسی جگہ پر اجازت دی ہے تو وہ اس لیے کہ وہ سخت دلی کے سبب سے، کہ تمہارا دل جو ہے وہ بہت سخت ہے۔ اور میں تم سے کہتا ہوں جو کوئی اپنی بیوی کو حرام کاری کے سوا کسی اور سبب سے چھوڑ دے تو دوسری سے بیاہ کرے، وہ زنا کرتا ہے، اور جو کوئی چھوڑی ہوئی سے بیاہ کر لے وہ بھی زنا کرتا ہے۔ شاگردوں نے اس سے کہا اگر مرد کا بیوی کے ساتھ ایسا ہی حال ہے تو بیاہ کرنا ہی اچھا نہیں۔ اس نے ان سے کہا کہ سب اس باتوں کو قبول نہیں کر سکتے مگر وہی جن کو یہ قدرت دی گئی ہے، کیونکہ بعض کھوجے ایسے ہیں جو ماں کے پیٹ ہی سے پیدا ہوئے، بعض کھوجے ایسے ہیں جن کو آدمی نے کھوجا بنایا، بس کھوجے ایسے ہیں جنہوں نے اسمان کی بادشاہی کے لیے اپنے آپ کو کھوجا بنایا۔ جو قبول کر سکتا ہے وہ قبول کرے۔ تھینک یو لارڈ، تھینک یو جیسس۔ خداوند آپ کو برکت دے اور بلیس کرے، اور میں امید رکھتا ہوں کہ آپ نے اس ویڈیو سے ضرور برکت پائی ہوگی۔ اگر آپ کو برکت ملی آپ اس کو شیئر کر سکتے ہیں، آپ اس کو آگے آپ بھیج سکتے ہیں۔ اگر مناسب لگے تو آپ ضرور سبسکرائب بھی کیجیے گا، یہ آپ کی سپورٹ ہے۔ کمنٹس کیجیے گا، لائک کیجیے گا، اور اپنا سوال کمنٹس کے اندر چھوڑیے گا اپنے بارے میں، آپ کہاں سے ہمیں دیکھتے ہیں، کہاں سے آپ جو ہے وہ ہمیں جو ہے جوائن کرتے ہیں، یہ ہمارے لیے جاننا انتہائی ضروری ہے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، یسوع کے نام سے